अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इमरान राजा। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाकिस्तान सबसे पहले। नमाज की पाबंदी करें, इसमें हम सब की भलाई है। इमरान खान साहब माशाल्लाह आजकल भरपूर अपने जो जलसे हैं, जो आज़ादी मार्च है और जो पाकिस्तान बचाओ मुहिम है, उसके लिए खान साहब बड़े पुरजोश हैं, बड़े सरगर्म हैं और उस पर काफ़ी वो एफ़र्ट्स कर रहे हैं और काफ़ी वो उस पर जो है मेहनत कर रहे हैं। वो आजकल हम लोग देख रहे हैं टीवी पे वो हलफनामे भी ले रहे हैं, ओथ ले रहे हैं अपने अपने सपोर्टर्स से, अपने वोटर्स से, अपने पार्टी वर्कर्स के, कि वो पुरजोश जो है वो एहतमाम करके उनकी कॉल पे निकलेंगे। साथ ही साथ पहले बात आ रही थी, मैं मतलब हर जलसे में वो एंड पे एक ही फिर कहानी सुना के चले जाते थे कि मैं अगले जलसे में अपना लाए अमल दूँगा। फिर अगला जलसा आ जाता था, फिर उसमें मैं आपको जल्द बताऊंगा कि कब कॉल आएगी। फिर अगले में लाहे अमल। अब वो कुछ दिनों से उनका बयानिया थोड़ा चेंज हुआ है और वो कह रहे हैं कि मैंने कार्ड्स जो हैं अपने सीने के साथ लगा के रखे हुए हैं और ये सिर्फ और सिर्फ बात मुझे पता है खान साहब के बकौल के वो कॉल कब देंगे। तो खान साहब ये क्या आप कर रहे हैं? बिलों से, रोटी से, खाने से, पीने से अवाम शदीद तंग पड़ी हुई है। अगर आपकी स्ट्रेटजी ये है कि आप लाहे अमल पे लाहे अमल देते रहेंगे और अवाम खुद निकल आए और कुछ कर गुजरे और श्रीलंका वाली पोजीशन बना दे, तो वो आप कह रहे हैं कि मैं वो उस पोजीशन पे ले आऊँ, या कि आप ये चाह रहे हैं कि जो आपकी बातें हैं, जो आपकी प्लानिंग्स है, वो एक थ्रेट आप एक बना के जो पेश करते हैं इस्टेब्लिशमेंट को और यूनिफॉर्म वालों को और जजेस को, कि वो शायद समझ जाएं, वो आपकी बात को मान लें, क्योंकि ये बात दिन ब दिन लंबी से लंबी होती जा रही है। अवाम बेचैन है, आप को नहीं इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स का पता जो ग्रास रूट लेवल पे जो गरीब के साथ हो रहा है, आप उसको नहीं समझ रहे। आप हाँ, अगर आपका कंसर्न ये है कि लोगों की जाने जाएंगी आपकी कॉल देने से, राणा सनाउल्लाह जैसे जो लोग हैं जो भरपूर इसको प्रोटेस्ट करके मतलब रोकेंगे, और जिस तरह उन्होंने एक किला बना दिया है इस्लामाबाद को, इतने कंटेनर लगा दिए हैं कि मतलब वो बेचारे कंटेनर मालकान जिनका कंटेनर है वो रुल गए। राणा सनाउल्लाह तो उसको तो टगे की परवाह नहीं, वो तो मूंछों को ताव देता रहता है, बाल काले करता है टगा के, और टीवी पे आ गए तो उनके बयान देता है। वो जो कंटेनर मालकान हैं वो रुल रहे हैं। जो कंटेनर में माल पड़ा हुआ है, अगर खुदा न खास्ता किसी में है, अगर कोई ऐसे गुड्स हैं जो एक्सपायर हो सकते हैं, वो उनका नुकसान है। राणा साहब का क्या नुकसान है? राणा साहब में तो इतनी तौफीक नहीं हो रही, जब से उनकी पंजाब की हुकूमत की है वो फैसलाबाद नहीं पहुंच सके अभी तक। ना वो ताड़ जो मूछे मुंड के दाढ़ी रख के आ जाता है और बातें वो तगड़ी करता है, वो भी नहीं आ रहा लाहौर। सबको पता है कि बाहर निकलेंगे तो चित्र पड़ेंगे। क्यों चित्र पड़ेंगे, क्यों डरते हैं? क्योंकि गलत हैं, चोर हैं, झूठे हैं, फ्रॉडी हैं, ये बात सच है। लेकिन अगर आपकी स्ट्रैटेजी ये बनी हुई है कि आप जानी नुकसान से आप बचाना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ इसको आगे एक्सप्लेन करें अवाम को। ये जो टॉफ़ी देने वाली बात है ना, अब अवाम को जितनी आपने अवेयरनेस दे दी हुई है, मतलब जिस पीक पे आपने पहुंचा दिया है, उस पे ला के अब आप टॉफ़ी दे के अगले में लाहेमल दूंगा, उसमें लाहेमल दूंगा, मैं ऐसे बताऊंगा, मैं वैसे, तो ये मतलब एक बेवकूफ़ी वाली बात, आप एक बेवकूफ़ी वाला आंसर आप अब दे रहे हैं कि यार मेरे पीछे लग रहे हैं। तो इस तरह नहीं चलेगा। खान साहब आपको कोई डेट की अनाउंसमेंट करें, या कोई आपकी सेटलमेंट हो रही है तो वो अनाउंस करें। लेकिन ये अवाम के साथ प्लीज़ काइंडली, अब ये अब बहुत ही ज़्यादा ना इमेच्योर कन्वर्सेशन हो गई आपकी, कि अब ओथ भी ले लिए, वो भी कर लिया, ये भी कर लिया, इस्लामाबाद भी आपने सील करा दिया है और सारी सर होंगे और 2 दिन में फैसला हो जाएगा। तो उसके बाद अब आप नहीं शुरू कर दिए जी मैंने पत्ते सीने के साथ लगाए, मुझे ही पता है जी मैंने क्या करना। ठीक है सर, अगर आपको ही पता है तो आप ही करें फिर, लेकिन अब कुछ करें। मेरा बड़े अदना से इंसान का ये आपसे मुतालबा है कि अब आप कुछ करें। अब इस तरह ना रहें, लाहे अमल दूंगा, सीने के साथ पत्ते लगे हुए हैं, मुझे पता है मैंने क्या करना है, ये इससे अब बाहर निकले। ये बहुत देर हो गई है, मुल्क क्या पट्ठा बैठ गया है इन चोर डाकुओं के हाथों, मुल्क का पट्ठा बैठ गया है। खुदा का वास्ता है अब कुछ करें। अगर कुछ जाने जाती हैं मेरे जैसे लोगों की, तो वो तो हो गया है ना अब ज़रूरी, लेकिन इन चोरों ने ऐसे नहीं हटा।
اگر آپ ابھی بھی بیک ڈور چینل سے ڈیل کے چکروں میں ہیں تو نہیں ہے وہ آپ کو نکالتے ہی نہ آن دا فرسٹ ہینڈ، آپ کو وہ نکالتے ہی نہ، وہ انہوں نے آپ کو آپ سے تنگ آ کے، آپ کی پالیسی سے تنگ آ کے، آپ کے کاموں سے تنگ آ کے انہوں نے آپ کو نکالا ہے۔ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں۔ اب آپ نے اگر پاکستان کا سوچنا ہے، اگر واقعی آپ اس بارے میں سچے ہیں، حقیقت پہ ہیں، حق پہ ہیں، تو پھر اب آپ کو لڑائی کرنی پڑنی ہے، انٹرنلی اس ملک کے ساتھ آپ کو لڑائی کرنی پڑنی ہے تاکہ آپ کسی عہدے پہ پہنچ سکیں۔ اور ماشاءاللہ سے ایک کرپٹ آدمی، ایچ ڈی ایس ٹاورز، جی ایل ٹی دبئی کا مالک، اپارٹمنٹس کا یو کے میں مالک، پاکستان میں کتنی پراپرٹیز کا مالک، ہمارا پیارا راج دلارا، سب سے عقل مند انسان پورے پاکستان میں، جناب اسحاق ڈالر صاحب، جس پلین میں پی ایم کے بھاگے تھے اسی پی ایم کے پلین میں وہ واپس آئے۔ مطلب امیزنگ ہے کہ یہ انڈین فلمیں چل رہی ہیں، ایک انڈین فلم میں اس طرح ہم دیکھتے تھے جو اس پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ انڈین بالی ووڈ کی فلم چل رہی ہے۔ ایک چور، ایک کلپریٹ، ایک ڈیفالٹر پی ایم کے جہاز میں بھاگا، وہی ڈیفالٹر، وہی چور کلین چٹ لے کے پی ایم کے جہاز میں واپس آیا۔ مطلب کیا بات ہے یار، ایسا صرف یہ پاکستان میں ہو سکتا ہے یا انڈیا کی فلموں میں ہو سکتا ہے۔ اور آپ میرے اوپر سے سٹوری سن لیں اس کی، ارسطو کے بچے کی، کہ وہ آ کے کیسے کہہ رہے کہ میری جیسے خبریں مارکیٹ میں آئیں کہ میں آ رہا ہوں، دیکھیں ڈالر نیچے آنا شروع ہو گیا۔ شیم آن یو، شیم آن می، اور شیم آن می اور پاکستان کی عوام کے تم آگے بیٹھ گئے ہو ہمارے اوپر سروں پہ۔ اور وہ جو بڑا چیمپئن ہے، اب جناب صاحب وہ بھی بیان دے رہے ہیں، وہ بھی اب ان کی پلیٹلیٹس ٹھیک ہو گئی ہیں، اب وہ بالکل اوکے ہو گئے ہیں، اب انہوں نے بھی اڑنا ہے اور اسی پلین میں بیٹھ کے انہوں نے بھی آنا ہے اور اسی نیت کے ساتھ آنا ہے کہ وہ چوتھی دفعہ پی ایم بنیں گے۔ لیکن انشاءاللہ عوام اس دفعہ جاگی ہوئی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ جو ہوگا وہ آپ کا انجام ہی ہوگا۔ اور اس کا کوئی اور دوسری رائے نہیں، کوئی دوسری اور اس میں ہے ہی نہیں حل، کہ آپ لوگ آتے رہیں گے، لوٹتے رہیں گے، کھاتے رہیں گے، پیتے رہیں گے۔ ادھر زرداری صاحب نے اب ٹیم آ گئی جی، مطلب پر تولنے، انہوں نے بھی نکلنا ہے، ان کو بھی کوئی دور اندیش تو وہ بھی بہت بڑا ہے، اب وہ شاید نکلے گا وہ بھی علاج کے چکروں میں پاکستان سے۔ کیا ہو کیا رہا ہے بھائی اس ملک کے ساتھ، بھائی خدا کا واسطہ ہے۔ نیب سے بری ہوگی بی بی صفدر، دنیا جہان کی سب سے بڑی جھوٹی عورت نیب سے بری ہوگی، پاسپورٹ واپس لے لیا، نکل گئی اس ملک سے باہر۔ بھائی پورے دنیا میں ہم ذلیل اور رسوا، اور ایک سٹیج ڈرامہ لگا ہوا ہے کہ یار کسی نے کوئی کامیڈی دیکھنی ہے، پولیٹکس کی کامیڈی، پولیٹکس کی اگر دیکھنی ہے تو پاکستان کو دیکھو، کہ وہاں پہ ایک 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، دنیا کے نقشے پہ ایک چھوٹا سا، تو کس طرح ایک انسان کی پیدا ہونے کی اور سانس لینے کی اور زندہ رہنے کی جو اس کا حق ہے، اس کو کس طرح ذلیل کیے جا رہے ہیں۔ اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ پاکستان دیکھیں، سوچنے کی بات ہے، لیکن ہم نے سب نے اینٹی غیرت کی گولیاں کھائی ہوئی ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔